والملك والملكوت شهادة أن لا إله إلا الله وحده بتكبير الأنور والأكبر والأطهر والأشرف والأنصب بالكمال وحده بتكبره وتنوره وتصوره وتفرده وتوحده ذو الجلال وحده لا شريك له ولا شرك له ولا فريق له ولا مجير له وحده لا منير له ولا منور له ولا مصور له ولا منظم له وحده لا معجز له ولا مخزل له ولا خذل له ولا خزيل له لا مثل له ولا مثيل له ولا كفل له ولا كفيل له ولا ضد ند جد جهد له ولا تعب له ولا نوم له ولا موت له ولا سنة وحده لا معاون له ولا مشارك له ولا مقابل له ولا مساوي له وحده لا ولد له ولا بلد له ولا مكان له ولا ولد له في الوراء ثم نشهد أن سيدنا وسندنا وإمامنا وهادينا هاديا ومهديا ومرشدا ومعلما ومبلغا ومنورا بالكتاب حبيبا وطبيبا ومبينا وحسينا وجميلا ومبينا أفضلا أنورا أطهرا أشرفا أكرم الخلائق نحمد الله ونعبده ونسأله ونقول له اللهم صل على نبينا ونبيك محمد كما صليت وسلمت ترحمت وأنعمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد وأهل محمد وجمال محمد كلم محمد وحكم محمد ونعم محمد وكلام محمد عزم بزم نظم جزم رزم رسم سنت قسم قسم محمد حسب نسب جذب قصب محمد لفظ حرف محمد فضل شرف محمد عين طرف محمد اللهم صل على سفر محمد وحضر محمد نظر محمد وبصر محمد وفكر فقر محمد
यद मुहम्मदिन व खद मुहम्मदिन व जद मुहम्मदिन व हद मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मन हुवा अनवरुना व अतहरुना व आलमुना व अशरफना व अबलगना व अअमलना व अहमलना बिल इल्मि वल कमाल। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद अला इबलाग मुहम्मदिन व इकराम मुहम्मदिन व अनवार मुहम्मद सिर मुहम्मदिन असरार मुहम्मदिन अनवार अतवार अदवार बर्र बिहार मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद। अल्लाहुम्मा बारिक अल्लाहुम्मा अकरिम अल्लाहुम्मा अनइम अल्लाहुम्मा सग़िल अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अल्लाहुम्मा शर्रिफ व कर्रिम अल्लाहुम्मा सल्लि व बारिक अला मुहम्मदिन व अला जुमल मुहम्मदिन व कमल मुहम्मदिन हाल मुहम्मदिन व महाल मजाल मकाल कौल महाल मकाल मुहम्मदिन व मक़ूलत मुहम्मदिन व मक़ीलत मुहम्मदिन व क़ीलत मुहम्मदिन व क़िबलत मुहम्मदिन व क़बीलत मुहम्मद नसीयत मुहम्मदिन व शरीयत मुहम्मद व वसीयत मुहम्मदिन व नसीयत मुहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्लि अला हुस्न जमाल माल मुहम्मद नबुव्वत मुहम्मदिन व मुरुव्वत मुहम्मद व शुरुव्वत मुहम्मदिन व उबुव्वत मुहम्मद इस्म मुहम्मदिन व जिस्म मुहम्मदिन व रूह मुहम्मद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अम्मा बअदु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व कैफ़ तकफ़ुरून व अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह अंतुम तुतला अलैकुम आयातुल्लाह व फ़ीकुम रसूलुहु वमन यअतसिम बिल्लाहि फ़क़द हुदिय इला सिरातिम मुस्तक़ीम।